कबाचे वाला काम भी उसने कर दिया बानी पीटीआई के हवाले से। बानी पीटीआई एक पैक से ज़्यादा नहीं पीते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमहूर की आवाज़ के साथ हाजिर हैं M2M उर्दू। कुतुबुद्दीन कबाचा बहरोज़ सब्ज़वारी जिनका असल नाम है, लेकिन उस कुतुबुद्दीन कबाचा ने जो एक्टिंग की थी उस ड्रामे में, पीटीवी पे जो चलता था, बड़ा मशहूर ड्रामा था, वो जनाब कबाचे वाला काम भी उसने कर दिया बानी पीटीआई के हवाले से। हाँ जी, ना सिर्फ ख़ुद इकरार कर लिया कि ये शराब वो पीते थे, बल्कि बानी पीटीआई का ही बता दिया कि जनाब वो एक पैक से ज़्यादा नहीं पीते थे। अच्छा, अब मज़े की बात ये है, जो डिस्कशन सोशल मीडिया पे शुरू हो गई है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। ठीक है जी, कोई कह रहा है जी कि जनाब, अच्छा पहले ये बता दूं कि एक जो सारफ है सोशल मीडिया पे ख़ास तौर पर एक्स के ऊपर, वो लिखता है कि जनाब एक पैक से मुराद वो गिलास में जो डाला जाता है वो पैक नहीं है, पूरी एक बोतल भी एक पैक हो सकती है। ठीक है जी। और किसी ने बोला नहीं जी, सिर्फ एक गिलास वो एक पैक होता है। ये तो जो पीते हैं वही जानते हैं कि इसका क्या, लेकिन कुछ जो पीने पिलाने वाले हैं उन्होंने इसकी तशरीह भी की है, इसकी वजाहत भी की है। लेकिन अब पता नहीं है कि ये जो कुतुबुद्दीन कबाचा है, बहरोज़ सब्ज़वारी साहब, इन्होंने इमरान खान की अभी तो ये समझ नहीं आ रही कि तारीफ़ की है, तौसीफ़ की है, उसको बचाया है, उसकी नेक नामी की है, या उसको वो क्या कहते हैं कि बिल्कुल वाड़ के रख दिया है। वो जो शेर अफ़ज़ल मरवत वाला जुमला है कि बिल्कुल फ़ारिग कर दिया है। और फिर कोई ये तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, क्योंकि जो बहरोज़ सब्ज़वारी है ख़ुद एक क़दामत पसंद घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। लेकिन मैं चूँकि एक किरदार करता रहा चौधरी शुजात वाला, ये शोबिज़ की दुनिया में मैं रहा हूँ, तो मैं बड़े दावे से कहता हूँ कि ये शोबिज़ की दुनिया के जो 80% लोग होते हैं ना, किसी न किसी नशे का ये शिकार होते हैं, जो मैंने अपनी आँखों से देखा। या कोई चर्स पी रहा है, वो कोकेन भी लेते हैं बाज़, या फिर शराब तो सरेआम है। ये ख़वातीन भी और मर्द भी जो एक्टर्स होते हैं। ये एक ख़ातून थी, मैं नाम नहीं बताता, वो मेरे साथ जो हम सब उम्मीद से था उसकी वो होस्ट थी। तो यकीन मानिए उनको स्क्रिप्ट याद नहीं होता था जब तक वो चर्स का सूटा नहीं लगा लेती थी। और जब वो चर्स का सूटा लगा लेती थी तो ऐसा फरफर बोलती थी, हम हैरान हो जाते थे कि यार ये अभी इसको एक लाइन नहीं आती थी और अब इसको कोई बोलती नहीं। वो कहती मेरी दिमाग जो है ना वो तेज़ हो जाता है। ये साथ ही वो पता नहीं, ये अब लोगों का पता होगा। तो वो कबाचा साहब ने भी जनाब कह दिया कि इमरान खान साहब के बारे में, कैदी नंबर 804 के, उन्होंने कहा ये सच बोलता है, ये है वो है फलां है, और लोग इसको कहते हैं ये कोकेन का नशा करता है। मैं इसके साथ 24 साल से हूँ, लेकिन ये कोकेन का नशा नहीं करता, ये शराब पीता है। और मेरे साथ उन्होंने कहा इसने शराब पी है, लेकिन उसने कहा जी एक पैग से ज़्यादा ये पीता नहीं है। हाय क्या मासूमियत है, क्या सादगी है। और वो अब जेल में बैठा है, वो भी सोच रहा होगा, वो क्या कहते हैं ना कि वो बाज़ वो दुश्मन अच्छा है, दोस्त जो होता है ना, तो उसने कहा जी नादान दोस्त से दाना दुश्मन अच्छा है, ये वो वाला हिसाब किया है। तो आधी पीटीआई जो है वो अब इसके ऊपर खामोश है, कुछ उसको गालियां दे रहे हैं, कुछ उसको वो कह रहे हैं कि जनाब बड़ा सच बोला है। तो वो अब कबाचा साहब ने जो इंटरव्यू पॉडकास्ट पे दिया था, वो जिस कंपनी को दिया डिजिटल को, उसने वो इंटरव्यू डिलीट कर दिया, बल्कि वो पीटीआई ने उसको करवा दिया ज़ोर शोर डाल के ना, वो 1 घंटे बाद ही उसको, लेकिन वो वायरल तो हो गया। तो वो जनाब अब जो है वो कोई मस्ती में वो उसके ऊपर कोई गाने बने हुए हैं, कोई जनाब वो पी लेता हूँ, वो जनाब इंडिया का एक गाना है, हाँ जी, वो क्या था जी, वो घर से निकल आए, वो नसीरुद्दीन शाह के ऊपर जो हुआ है वो रिकॉर्ड हुआ है, हाँ जी, बोतल भी उठा लाया। तो अब वो बेचारा उधर तो नहीं बोतल शोतल का मज़ा ना उसको, उधर वो जो जेल में बैठा हुआ है उधर तो बोतल शोतल नहीं है। लेकिन जनाब कबाचा साहब ने पूरी जो है ना वो उनकी जो फ़िलासफ़ी बयान की है। हाँ, एक बात और उसने कर दी, हाँ, और ये बात हकीकत है, क्योंकि इमरान खान के जितने भी दोस्त हैं ना वो ये बात करते हैं ये ऐसे वो कि जो उस बात पे अड़ जाता है ना अड़ जाता है, ये उसमें फिर लचक नहीं है। तो उसने अल्ताफ़ हुसैन की मिसाल दी कि अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ बातें मत करो, तो अल्ताफ़ हुसैन के बारे में गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए, वो गालियाँ देते। तो उन्होंने कहा जी इसको गालियाँ देने लग गया इमरान खान।
کہ یہ ایسا ہے ویسا ہے، تو انہوں نے کہا جی ہمیں پتہ ہے وہ ایسا ہے، لیکن آپ اس کو گالیاں نہ دیں، یہ نہ ہو کہ آپ کو کوئی نقصان ہو جائے، لیکن وہ مسلسل اس کو گالیاں دیتا رہا۔ تو یہ اس کے جناب اب کارنامے جو تھے وہ آگے منظر عام کے اوپر شراب نوشی کے حوالے سے۔ تو اللہ معاف کرے، دعوے تھے ریاست مدینہ کے، کہ ریاست مدینہ میں تو یہ شراب بھی حرام ہے، ہاں جی، اور ریاست مدینہ میں تو عدت کے دورانیے کے دوران شادی کرنا بھی جناب وہ بھی بالکل مکروہ ہے اور اسلامی روایات کے خلاف ہے، لیکن وہ بھی صاحب نے کی۔ شراب والا الزام بھی آ گیا، کوکین والا الزام جو ہے وہ پہلے وہ لگا چکے جو اس کے ساتھی تھے، حنیف عباسی، نون لیگ کا وہ مثال موجود ہے، وہ سریعام کہتا ہے کہ یہ کوکین پیتا ہے۔ ہاں، رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ تھا، آج بھی وہ کہتا ہے کہ یہ کوکین پیتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اب اچھا رانا ثناء اللہ نے تو یہاں تک کہا، اس نے کہا جی یہ تو سہولتیں اس کو لگتا ہے جیل میں بھی حاصل ہیں۔ اب جیل میں وہ اس کے کون سے صورت کار ہیں، وہ تو ظاہر ہے آپ کو بھی پتہ ہے کہ آج کل جس قسم کے فیصلے آ رہے ہیں تو وہ بعید تو کوئی چیز نہیں ہے، تو یہ معاملہ چل رہے ہیں۔ تو وہ لیکن یہ قطب الدین قباچہ جس سے کسی کی توقع نہیں کی جا سکتی، لوگ اس کی بات کو نا سچا اس وجہ سے سمجھ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں جی اس طرح کا شخص جو ہے وہ بیچارہ جھوٹ نہیں بول سکتا، وہ معصومیت میں یا سادگی میں سچی بات کر گیا ہے، تو وہ اس کا بولنا یہ ثابت کر گیا، کیونکہ وہ سیاسی آدمی تو ہے نہیں، وہ ایک فنکار آدمی ہے، اور فنکار بڑا حساس ہوتا ہے۔ اور جب اب یہ بھی ایک بحث شروع ہو گئی ہے کہ قطب الدین قباچہ نے یا بہروز سبزواری نے یہ جو انٹرویو دیا ہے، وہ لگتا ہے کہ جب وہ انٹرویو دے رہے تھے وہ خود بھی ٹن تھے، یہ تو اب اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن انہوں نے اس انٹرویو کے دوران ان کو شرابی جو پکا جو ہے نا وہ ثابت کر دیا ہے۔ اور ہاں یہ بات تو عمران خان خود بھی مانتا ہے کہ میں پلے بوائے رہا ہوں، وہ کیا ہوتا ہے جی کاؤ بوائے یا پلے بوائے، وہ اس طرح کی وہ اس کی زندگی تو رنگین رہی ہے، تصاویر ہیں، ویڈیوز ہیں، لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا، پھر وہ ٹیریان جو ان کی چیتا وائٹ سے بیٹی تھی جس کو انہوں نے ایکسیپٹ کرنے سے انکار کیا۔ اور مزے کی بات دیکھو، امریکی عدالت کہتی ہے کہ یہ اس کا باپ عمران خان ہے، ہماری عدالت کہتی ہے کہ یہ کیس ہی ناقابل سماعت ہے، آپ اندازہ کریں۔ تو یہ بھی یہ جو ہے نا پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو ڈر اور خوف آتا ہے، وہ پکڑ لیتے ہیں جی ان کے بارے میں، وہ کہتے ہیں جی فیصلوں پہ تنقید کریں بولیں لیکن ججز کے اوپر نہ کریں، ورنہ آپ تو انہیں عدالت میں بڑھ جائیں گے۔ وہ آج فیصل واؤڈا کی اور وہ اس کی فیصل واؤڈا والا کیس تھا، تو انہیں عدالت کا مصطفیٰ کمال کی وہ جو تھی معافی کی درخواست مسترد کر دی، اور فیصل واؤڈا کو جناب انہوں نے 28 تک مزید نوٹس جواب دینے کے لیے پھر نوٹس جاری کر دیا۔ ساتھ ہی ان ٹی وی چینلز کو بھی نوٹس شو کاز جاری کر دی جنہوں نے ان کی پریس کانفرنس دکھائی تھی۔ تو جناب بات شروع ہوئی تھی، اسی پہ ختم کرتے ہیں کہ قطب الدین قباچہ کیا تم نے یہ جناب یہ کٹا کھولا ہے، اور اب سوشل میڈیا پہ جو بحث ہو رہی ہے، اور آپ یقین مانیں آپ کمنٹس میں جائیں، آپ انجوائے کریں گے، اور ایسی تحقیق ثابت ہو رہی ہے، میں حیران ہو گیا ہوں کہ یہ اللہ معاف کرے اگر آپ یہی توانائیاں اپنی کسی مثبت کام پہ لگائیں۔ بحث یہ ہو رہی ہے کہ پیگ کیا ہوتا ہے، ایک پیگ سے کیا مراد ہے، یہ ڈسکشن ہو رہی ہے، یہ عالم ہے اس قوم کا، کہ اس کے اوپر اب چل رہا ہے کہ جناب اس پیگ میں ایک پیگ میں کتنے ملی میٹر شراب ہوتی ہے، یہ اب پیمانہ کتنا ہوتا ہے، ہاں جی، اور یہ بھی چل رہا ہے۔ تو بس دیکھتے ہیں، لیکن اس نے ثابت کر دیا ہے کہ کپتان جو ہے وہ جناب پیتا پلاتا تو تھا۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ، پاکستان زندہ باد۔